मेरे सामने भी वादा कर, मैं तेरे वादे की गवाह बनता हूँ। बहरहाल अल्लाह के वली ने वादा करवा लिया, वादा करवाया, घर पहुंचा बंदा, रात का वक्त गुजरा। जब रात का वक्त हुआ, चोरी करने का वक्त कायम हो गया, तो वो निकला छुरी और चाकू लेकर के चोरी करने के लिए। जब रास्ते में पहुंचा तो कहने लगा, या अल्लाह, अगर मैं चोरी करने जा रहा हूँ तो रास्ते में आधे रास्ते से पहुंचा था, कहने लगा चोरी करके लौट के आऊंगा, लोग पूछेंगे कहाँ से आ रहा है, मैं कहूँगा चोरी करके आ रहा हूँ, तो लोग मुझे छोड़ेंगे, कहेंगे चोर है नालायक, छोड़ेंगे तो नहीं। इसलिए आज से चोरी बंद कर दो। झूठ तो बोल नहीं सकता, झूठ तो बोलेगा नहीं। आज से चोरी बंद कर दो। दूसरे दिन कत्ल करने के लिए निकला, आधे रास्ते गया, सोचने लगा अगर किसी का कत्ल करूंगा, कोई पूछेगा कहाँ से आ रहा, कहूंगा कत्ल करके आ रहा हूँ, वैसे भी दुनिया ना छोड़ेगी, मार देगी। इसलिए धीरे धीरे करके उसने सारे गुनाह तर्क कर दिए, सारे गुनाह तर्क कर दिए। एक बात का अंदाजा लगाओ कि एक बंदा हर गुनाह करता हो, हजारों गुनाह करता हो, एक वादा सच्चा कर लिया, मौला आज के बाद झूठ नहीं बोलना है, तो जब एक झूठ के लिए अल्लाह तबारक व तआला से वादा करता है कि मौला आज के बाद झूठ नहीं बोलना, और उस वादे को सच्चा करके दिखाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला अपने फज़्ल से सारे गुनाहों को खत्म करवा देता है। और जब सारे गुनाह खत्म हो जाते हैं, किताबों में आता है कि जब वो बंदा मरा ना, तो बंदे के मरने के बाद उसके कब्र से खुशबू तो जब एक इतना गुनहगार बंदा तौबा करके अल्लाह का इतना बरगुजीदा बंदा बन सकता है, तो हम एक दूसरे को गालियां दे करके, हम झूठ बोल करके, हम मोबाइलों में गाने सुन करके, हमारी रात मोबाइलों में आधी काली हो जाती है, रातें काली करके। आज के जमाने का जो नौजवान तबका है, उन नौजवान के तबके के एतबार से आज हम लोगों का जो माहौल है इश्कबाजी का, खुदा की कसम ये इतनी खतरनाक बीमारी है, ऐसी बीमारी है कि अब मैं क्या बताऊं। कहने का मकसद ये है, सारे गुनाहों को करके, अगर हमने सारे गुनाहों को करने के बाद अगर आज हम सच्ची तौबा कर ले, मौला आज हम सच्ची तौबा करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे गुनाहों को भी माफ फरमा देगा। और इंशाअल्लाह अगर तुमने सच्ची तौबा करने के बाद अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जिंदगी गुजारना शुरू कर दिया, तो तुम्हारी दुनिया भी संवर जाएगी और आखिरत भी। आज हमारा माहौल, हम कहते हैं कि फला बच्चा, फला लड़के ने हमारी लड़की पर नजर डाली है। एक बात बताऊं, अगर तुम अपनी बच्ची की हिफाजत चाहते हो तो दूसरे की बच्ची की हिफाजत का जिम्मा उठा लो। तुम्हारी बच्ची की हिफाजत अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा। अगर तुम सीधे रास्ते पर चलोगे, अगर तुम रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर अमल करोगे, तो खुदा की कसम अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी जिंदगी में इस्लामी माहौल भी पैदा कर देगा। और जो आज के माहौल में हमारे यहाँ कमियां हैं, वो माहौल भी खत्म हो जाएगा, बल्कि हमारा जो माहौल है रसूल पाक की जिंदगी में हमारा माहौल गुजरना शुरू हो जाएगा। मगर हम चाहते क्या है मालूम है? जब तक पैशन नहीं होगा, जब तक हमारे अंदर पैशन नहीं होगा, जब तक हमारे कान के नीचे वो आज के जमाने में ब्लूटूथ चल गया है, वो नहीं होगा, और उसमें जब तक गाने नहीं होंगे, हमारी जिन्सों में जब तक कई टुकड़े ना होंगे, जब तक 18-20 जेबें ना होंगी, जब तक हमारी वो कैप ना होगी जिसको छज्जा वाली कैप। मुसलमानों क्या हो गया है हमें यार? क्या हमारे अकाबिरीन ने यही जिंदगी का अमल करना सिखाया है? क्या हमारे जिन औलिया के नक्शे कदम पर हम चलते हैं, जिस नबी की मोहब्बत में हम जीते हैं, क्या हमारे नबी की मोहब्बत में यही जिंदगी गुजारना सिखाया है? हमारे नबी की मोहब्बत में खुदा की कसम हमारे नबी इरशाद फरमाते हैं, आज हमारे मोहल्ले में कोई बात होती है ना, तो सबसे ज्यादा हम उससे आगे बढ़ने की ज्यादा कोशिश करते हैं, क्योंकि हमारा जो माहौल है, अगर हम ठीक ठाक पैसा कमा रहे हैं,
ایک بچہ ہمارے محلے کا آیا, دیکھا اس کا کرتا پھٹا ہے, تو دوسرا ہمارا جو بچہ آیا اس کا کرتا بہت اچھا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس بچے کے سامنے جب ہمارا بچہ جائے تو ہمارے بچے کی عزت ہونی چاہیے, اس بچے کو حقارت کی نظر سے دیکھا جائے, تب ہم خوش ہوتے ہیں, تب ہم خوش ہوتے ہیں. مسلمانوں, کیا ہمارے نبی نے یہی سکھایا ہے؟ بلکہ میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اگر تمہارے محلے میں کوئی غریب آدمی ہے, اگر تمہارا کوئی پڑوسی غریب ہے, تو سب سے پہلے اس کا خیال کرنا, اور اگر خیال بھی نہیں کر سکتے ہو تو اگر اپنے بچوں کے لیے کوئی پھل فروٹ بھی لے کے آتے ہو تو چھلکے والا پھل مت لے جانا. معلوم ہے کیوں؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے محلے میں جو غریب کا بچہ ہے, تمہارے گھروں کا کھائے ہوئے پھلوں کا چھلکا وہ غریب کا بچہ دیکھ لے اور اپنے باپ سے ضد کر لے کہ ابا ہمیں یہی چاہیے, اور اس بنا پر اس غریب کے بچے کے باپ کا دل ٹوٹ جائے. کہیں ایسا نہ ہو تمہاری وجہ سے ایک غریب کا دل ٹوٹ گیا تو کل بروز قیامت حقوق العباد کا حق تمہیں ادا کرنا پڑے. ہمارے نبی نے یہ سکھایا ہے, اور آج ہمارا معاشرہ کہاں جا رہا ہے؟ ہمارا معاشرہ کس حد تک جا رہا ہے؟ ہمیں تو یہ ہونا چاہیے کہ جب ہمارے بچے چھوٹے ہوں, آج ہمارے بچوں کو سب سے زیادہ گڈ مارننگ سکھایا جاتا ہے نا, گڈ مارننگ سکھایا جاتا ہے. باپ پردیس میں گیا تو بیٹے نے کہا بیٹا آئی مس یو, میں تمہیں بڑا یاد کرتا ہوں. ابے یہی سکھائے گا تو بچہ آنے والے کل میں کیا بولے گا؟ میں اگلا جو ورڈ بولنے والا ہوں آپ کے سمجھ میں آ گئی ہے نا. جس بچے کو گڈ مارننگ سکھایا جائے گا, جس بچے کو آئی مس یو سکھایا جائے گا, وہ بچہ انگریزی تہذیب میں پلے گا, دنیا دار میں پلے گا. اور جس بچے کو بچپن میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سکھایا جائے گا, وہ بچہ جب تم سے ملے گا تو کہے گا السلام علیکم, اور وہ بچہ جس کو آئی مس یو سکھایا گیا آنے والے کل میں وہ آئی لو یو کہہ دے گا. تب کیا کرنا؟ کہو, یہ لفظ کہنے کا ہے, مگر اپنے باپ کو بولو, اپنی ماں کو بول. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر اپنے ماں کو ایک بار محبت کی نظر سے دیکھا تو حج مبرور کا ثواب اسے عطا کر دیا. اور آج کے زمانے میں اگر کوئی خوبصورت لڑکی جا رہی ہو, ہمارا نوجوان اس پر بدنگاہی. اور ایک بات اور بتا دوں, اس میں نوجوان کی بھی غلطی نہیں ہے, غلطی تو شیطان وہ ہمیں بہکاتا رہتا ہے نا, شیطان ہمیں بہکاتا رہتا ہے. مگر سب سے پہلے چاہیے کہ ہمارے گھر کی جو بچی گھر سے نکلے تو پردے میں نکلے. اگر وہ پردے میں نکلے گی تو سامنے والا نوجوان بھی سوچے گا یہ پردے میں پتہ نہیں کون ہو سکتا, میری بہن ہوتا ہے نا. سب سے پہلے اپنی بچیوں کا پردہ کروا لو. خدا کی قسم ہمارا نوجوان طبقہ جو ہے وہ بھی اپنے آپ انشاءاللہ تعالی راہ راست پر آ جائے. کہتے ہیں نا جب بچی کوئی گھر سے نکلتی ہے بے پردہ تو اس کے ساتھ 70 شیطان ہوتے تھے, خالی معلوم ہے اس کو بہکانے کے لیے. جب ایک شیطان کا عالم یہ ہے کہ یہ شیطان بہکاتا ہے صبح کو سو جاؤ, فجر کی نماز میں پڑھنا, سو جاؤ. تو جب ایک شیطان بہکاتا تو بڑی میٹھی نیند آتی, تو جب 70 شیطان بہکائے گا تو بتاؤ قدم کہاں جائے گا, ہے نا. ارے اگر خدا کی قسم عاشق رسول ہوتے تو 70 نہیں بلکہ 70,000 شیطان آتے تو وہ بھی نہ بہکا پاتے. مگر محبت رسول اگر دل میں ہوتی تو آج ہم محبت کا صرف دعویٰ کرتے ہیں نعرے تکبیر اور نعرے رسالت کا. یہ دعویٰ بالکل کھوکھلا ہے, جھوٹا ہے. اس لیے مسلمانوں اگر سچی توبہ کر لو گے تمہاری بچی بھی تمہارے گھر کی آبرو بھی حفاظت میں رہے گی, اور تمہارا بچہ بھی انشاءاللہ تعالی اسلامی ماحول میں پلے گا اور بڑھے گا, اور تمہارا ماحول بھی اسلامی ماحول میں ہو جائے گا. اس لیے میرے دوستو میرا کہنا یہی ہے, اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو سچوں کے ساتھ ہو جاؤ.